अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे। जामी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अमीन सुम्मा अमीन। वीडियो आप लोगों ने थंबनेल से देखा होगा कि आज मेरी वीडियो का टॉपिक क्या है, क्योंकि मुझे कुछ इंस्टा पे मैसेज आ रहे थे और मुझे इन्होंने पर्सनल में कहा है कि प्लीज़ आप इस पे बात करें। ये आए रोज़ का क्या इन्होंने ड्रामा रखा हुआ है। हम अवैस भाई को बहुत अच्छा समझते थे और उनकी जो पर्सनैलिटी के लिहाज से उनके बात करने का अंदाज़ था, हम कहते थे कि ये जल्ला रही वालों की तरह नहीं है। सोनिया की किस्मत संवर गई कि उसको इतना अच्छा ससुराल मिला और इतना अच्छा उसको शोहर मिला, लेकिन आखिरकार शोहर भी इन्हीं के रंग में रंगना स्टार्ट हो गया है। सबसे पहले तो मैं नसीमा आंटी को उम्र की मुबारकबाद देना चाहूँगी दोबारा से, क्योंकि अब वो जा रही हैं और मैं उनसे दुआओं की रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ मेरे लिए भी दुआ करें कि अल्लाह पाक जल्दी से जल्द मेरे लिए भी बुलावा भेजे, मुझे भी अल्लाह पाक अपने प्यारे और मुक़द्दस घर की हाज़िरी नसीब फरमाए इंशाल्लाह इंशाल्लाह। इरादा तो है, बनता है इरादा, फिर कैंसिल हो जाता है, फिर बनता है, फिर कैंसिल हो जाता है, क्योंकि जिसके सर पर इतनी बड़ी जिम्मेदारियाँ हों ना, वो बंदा फिर क्या करे। क्योंकि मेरे अब्बू बहुत जल्दी मेरे सर पर इतनी बड़ी जिम्मेदारियाँ डाल के गए, अब मैं क्या कर सकती हूँ। जो अल्लाह को मंजूर वही मुझे कबूल। बहरहाल आप लोगों ने भी दुआ करनी है और मैं भी दुआ कर रही हूँ, अल्लाह पाक करे कि मुझे दिसंबर में अल्लाह पाक अपने घर में ज़रूर बुलाए, आमीन सुम आमीन। तो बात करेंगे सोनिया पे। तो वीडियो को आप लोगों ने इन तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस कर दें। सोनिया के हवाले से मैं ये बात करना चाहूँगी कि जब सोनिया ने ये घर लिया था तो हम लोगों ने यही कहा था कि सोनिया अभी आपको ये घर नहीं लेना चाहिए था, क्योंकि बहरहाल अभी आपको केयर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और आपके साथ एक औरत 24 घंटे होनी चाहिए। क्योंकि जब 8वां महीना हो जाता है ना, स्टार्ट हो जाता है, तो फिर जो है ना औरत के लिए ये दिन बहुत ही अहम होते हैं। सॉरी ऐसी बातें कहनी तो नहीं चाहिए इधर वीडियो में भी, क्योंकि हमारे भाई भी वीडियो देखते हैं, लेकिन मेरे मुंह से भी बात करते करते निकल गया। चलें जी, बहरहाल हर किसी को पता है कि अल्लाह पाक औरत के वजूद से ही तख्लीक करता है, तो इसके लिए ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि उन्होंने तो शादी की है और उनका बच्चा जो है ना वो जायज़ बच्चा है, कोई इस तरह का नहीं है कि मैं बोलूँगी मुझे शर्म आएगी। लेकिन बहरहाल है कि सोनिया ने जब घर लिया था तो मैंने सोनिया को यही वीडियो बना के मना किया था। हम लोग तो वही कर सकते हैं जो लोग दिखाते हैं। उनकी बैक कैमरा क्या ज़िंदगी है, कैसे उठना बैठना है, क्या काम है, ये हम नहीं जानते। जो हमें दिखाया जाता है और हमारा फ़र्ज़ बनता है ना कि हम मुसलमान होने के नाते अपने बहन भाइयों को समझ जाएं। अब आगे समझे या ना समझे उनका काम है। अब देखिए, जब सोनिया को मैंने कहा था कि सोनिया ऐसी अच्छी बात नहीं है, आपने जब इतने दिन इंतज़ार किया तो कुछ महीने आप अपने ससुराल में भी इंतज़ार कर लेती। बहरहाल अलहदा घर अच्छा है, क्योंकि इंसान खुशी खुशी अपने अपने घर का हो जाए, अलहदा से अपना सारा सिस्टम कर ले, तो वो बात नहीं होती है जो लड़ झगड़ कर की जाती है। क्योंकि जब लड़ाई झगड़ा होता है तो अच्छे दिल भी बुरे हो जाते हैं, और दिल में एक बार आ जाए ना बाल सा हल्का सा भी इस तरह का बोगस का अनायत का, तो फिर वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देता है। बहरहाल बेटे अलहदा होते हैं और बहुएं भी अलहदा होती हैं हमेशा से। माँ बाप कभी कभी तो बड़े बेटे के साथ भी और कभी जिस किसी के साथ भी उनका रहने को दिल चाहे, लेकिन इधर खास करके पंजाब में ये रवायत है कि जो छोटा बच्चा होता है ना उसके साथ अपने माँ बाप ज़्यादा रहते हैं, तो जो छोटा उनका बेटा होता है। अब जो बड़े होते हैं सारी बात है, माँ बाप का हक बनता है कि उनको भी अपना घर बना के दें, उनके अपने आशियाने हों जहाँ पे जाके वो पंछी बसेरा करें। लेकिन सोनिया के केस में थोड़ी बात मुख्तलिफ है, क्योंकि सोनिया ने 2 घर चेंज किए हैं और अभी भी सोनिया कह रही है कि यहाँ पे मैं अकेली हूँ और मैं शायद अपने ससुराल में भी शिफ्ट हो जाऊँ। तो अच्छी बात है डिलीवरी के दिनों में, क्योंकि नसीमा आंटी उधर जा रही हैं। अब पता नहीं कि इसकी डिलीवरी कब है, कौन सा मंथ चल रहा है, इसका मुझे नहीं पता है। लेकिन मैं इतना कहना चाहूँगी कि माँ की भी जिम्मेदारी होती है, सिर्फ कोई 10 दिन रहना, 15 दिन रहना। लेकिन कभी कभी माएँ अगर गैर हों तो 1 हफ्ता तक भी रहती हैं, लेकिन बाद में जो जिम्मेदारी होती है ना वो होती है दुधियाल वालों की, सास की, नंदों की। अगर इसको बहू को बेटी समझे, नंदे इसको बहन समझे तो होता है। मैंने खुद अपनी भाभीियों की है। आप यकीन मानिए, माँ खुदा मैं बिल्कुल सच कहती हूँ कि जब मैं जाती होती थी डॉक्टर के पास तो मुझे ये कहा जाता था कि आपकी माँ और सास नहीं है, लेकिन मैं कहती थी अल्हम्दुलिल्लाह से दोनों जिंदा मौजूद हैं।
تو وہ مجھے کہتی تھی کہ ہمیشہ کسی نہ کسی کے ساتھ کوئی آئی ہوتی ہے، یا تو ماں ہوتی ہے یا بہن ہوتی ہے یا ساس ہوتی ہے، تم واحد ہو جو اکیلی آتی ہو۔ لیکن میں نے اپنی بابیوں کو کبھی اکیلے نہیں جانے دیا۔ ان کے یہ جو ٹریٹمنٹ سے لے کر ان کی ڈلیوری تک، سی سیکشن تک، میں نے رات دن جاگ کر ان کی خدمت کی، بچوں کو اٹھایا، رات بھر جاگ کر اٹھایا، اور اللہ کا شکر ہے، ادا کرتی ہوں کہ اللہ پاک نے مجھے یہ نبھانے کی فرائض، اللہ پاک نے مجھے ہمت دی، اور اللہ پاک کا لاکھ کروڑوں شکر ہے کہ اللہ پاک نے پھول جیسے بچے دیے، تو اس کے لیے کوئی میں نے احسان نہیں ان پہ کیا۔ لیکن میں اتنا کہنا چاہوں گی کہ سونیا کے لیے بھی ساس اور نندیں ایسا ہی کریں۔ پھر ہے کہ انہوں نے جو ڈیسیشن لیا ہے، یہ جو گاؤں میں گھر بنانے کا، پہلے بھی ہم نے کہا تھا اویس بھائی کو، اب بھی میں اویس بھائی کو کہتی ہوں، اگر میری باتوں سے ان کو غصہ آتا ہے یا ان کی دل آزاری ہوتی ہے، لیکن میرا مقصد کسی کی دل آزاری کرنا نہیں ہے، آپ مجھے بتا سکتے ہیں اگر میں کچھ ایسا ویسا ان کے لیے بولوں۔ لیکن میں اتنا کہنا چاہوں گی اویس بھائی کہ گھر داماد جو بنتا ہے نا، اس کی وہ حیثیت، اس کی وہ عزت نہیں رہتی جو پہلے ہوتی ہے۔ آپ کبھی اپنے سسرال میں ادھر گھر بنانے کا نہ سوچو، گھر بناؤ، ایک فارم ہاؤس کی طرح بناؤ، آپ لوگ اپنی ساری فیملی کو لے کر ادھر آؤ، جتنے دن میں رہنا انجوائمنٹ کرو، گاؤں کا ماحول دیکھو، لیکن پرماننٹلی رہنا آپ کے لیے اچھا نہیں ہے، کیونکہ یہ آپ کا سسرال ہے۔ آپ لوگ جتنا فاصلہ ایک دوسرے سے رکھو گے اتنی عزت بڑھے گی، لیکن جب یہ فاصلے ختم ہو جاتے نا تو وہ عزت نہیں رہتی جو پہلی آپ کی ان کی نظروں میں ہے، کیونکہ قدر کھو دیتا ہے تیرا روز کا آنا جانا۔ تو میں سونیا کو بھی یہی کہتی ہوں، میری بہن، ایک بہن ہونے کے ناطے میں تمہیں یہ ایڈوائز کر رہی ہوں کہ اپنے ہی سٹی میں سسرال کے آس پاس اپنا گھر بناؤ، اپنے ساس سسر کے ان کا بیٹا الگ نہ کرو۔ جیسا اویس بھائی نے پہلے کہا تھا، میرے ابو میرے بچھڑنے سے، علیحدہ ہونے سے اتنے اپسیٹ ہو گئے تھے، تو پلیز میری بہن آپ ادھر ہی گھر رکھو، اتنے دور ان کا بیٹا لے کر نہ آؤ۔ ماں باپ کو 100 مشکل پریشانیاں، دکھ تکلیفیں ہو جاتی ہیں، کوئی بندہ اس ٹائم پہنچ نہیں سکتا ہے۔ دوسری بات، ان کی شاپ ادھر ہے، اتنا سفر کر کے آپ اپنے شوہر کو اتنے رسک میں ڈال کر آپ ادھر بھیجا کرو گی۔ کام وہ کرو جو کام کرنے والا ہو، جس کو لوگ اپریشیٹ کریں۔ آپ اس یوٹیوب کی وجہ سے اپنا گھر چھوڑ رہی ہو، اپنے سسرال والے چھوڑ رہی ہو، اپنی شوہر سے اس کے ماں باپ آپ ادھر سے جدا کروا رہی ہو، تو یہ بات بالکل اچھی نہیں ہے سونیا۔ اب دیکھیں کہ اللہ خیر کرے، انشاءاللہ اللہ پاک خیر خیریت کے ساتھ وہ وقت لائے جب آپ کا بیبی ہو، اللہ پاک زندگی صحت والا بیبی آپ کو دے، تو اس ٹائم تو آپ اٹھ کے ولاگ تو نہیں بناؤ گی نا، اگر بنائیں گے تو صرف اویس بھائی بنائیں گے، اتنی ویسے ضرورت بھی نہیں ہے بنانے کی، کیونکہ آپ لوگوں ماشاءاللہ سے اپنا بزنس ہے، اپنا کام ہے، آپ اپنے سسرال میں ہو، تو اتنی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے ٹینشن لینے کی۔ ہاں کبھی کبھی اویس بھائی بنا کے تمہارے چینل پر ویڈیو اپلوڈ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر اتنے دن نہ ویڈیو بناؤ تو چینل جو ہے نا وہ بہت زیادہ اس کی ریچ کم ہو جاتی ہے۔ میں یہ نہیں کہتی کہ اپنے چینل چھوڑ دو، لیکن میری بہن سوچو، جو باتیں کرنے کی ہیں وہ کرو، جذباتی فیصلے یوٹیوب کی وجہ سے آپ نہ لو۔ پہلے بھی آپ اس یوٹیوب کی وجہ سے کافی زیادہ آپ نقصان اٹھا چکے ہو، کافی آپ کو اس عمر میں دکھ دیکھنے کو ملے جو ہر کسی نہیں ملنے چاہیے تھے، کیونکہ یہ ایج جو ہوتی ہے نا یہ انجوائمنٹ کی ہوتی ہے۔ جب انسان بڑا ہو جاتا ہے، میچور ہو جاتا ہے، تب وہ بندہ وہ نہیں کام کر سکتا نا جو جوانی میں انسان کہتا ہے یہ کروں وہ کروں، جہاں جاؤں وہاں جاؤں۔ اللہ پاک آپ کو مکمل کر رہا ہے، ایک ماں کا رتبہ آپ کو دے رہے اللہ پاک۔ تو یہ والے جو ہے نا یہ فیصلے، یہ جو بچگانہ پینڈیوں جیسے ہیں، یہ آپ رہنے دو، آپ کی اچھی لائف ہے نا۔ آپ کہتی ہو نا کہ میں شکر ادا کرتی ہوں، تو آپ شکر اللہ کا ادا کرو اور اپنی گرہستی کو دیکھو، اپنے شوہر کی بات مانو اور اس کی فرماندار بن کے رہو، اپنے ساس سسر کی فرماندار بن کے رہو۔ لیکن یہ والے فیصلے، یہ بہت خراب فیصلہ آپ نے لیا، اس کے لیے میں آپ کو منع کر سکتی ہوں، اس کے لیے ہم آپ کو اپریشیٹ نہیں کر سکتے۔ کام وہ ہو جس کو سارے بہن بھائی پسند کریں اور آپ کو اچھا مشورہ دیں۔ گاؤں میں آ کر آپ کے گاؤں لوگوں والوں کی جو ذہنیت ہے، آپ اپنی شوہر کو اسی طرف آپ کرنا چاہتی ہو، کیونکہ خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، جیسی سوسائٹی ہوتی ہے انسان بالکل ویسا ہوتا ہے۔ آج آپ اویس بھائی کے گن گا رہی ہو، جب گاؤں میں آگے ان لوگوں سے گلے ملے، ایک ساتھ بیٹھے،
کوئی چھوٹی موٹی باتیں بھی ان کے کانوں میں پڑ گئیں جو اب آج تک ان کو نہیں کسی نے بتایا. کوئی بندہ تمہاری دشمنی میں بھی تمہارے شوہر کے کان بھر سکتا ہے. تو جو کانوں میں بات ایک بار ڈالی جائے نا وہ سیدھا دماغ تک